बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि हम आजकल फ्रूट्स में जो नट्स फ्रूट्स हैं उनका जिक्र कर रहे हैं। मैं आपको पहले बता चुका हूं कि नट्स फ्रूट्स में तकरीबन 15 टाइप्स होती हैं, जिनका कुछ का जिक्र हम पहले कर चुके हैं और बाकी का जिक्र हम आस्ता आस्ता करते जा रहे हैं। तो आज जिन हम नट्स फ्रूट्स में जिक्र करेंगे उसमें पाइन नट्स हैं। दोस्तों, ये एक दरख्त होता है सनोबर का, चील, दयाल, इसकी लकड़ी को कहते हैं और ये लकड़ी भी बहुत बड़ी कारआमद होती है जो पाइन नट्स की होती हैं। इसको हम चिलगोज़ा भी कहते हैं दोस्तों, और ये अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के केपी के, बलूचिस्तान, गिलगित और कश्मीर साइड में इसके दरख्त हैं और ट्रीज हैं, फ्रूट हैं जो वहाँ से मिलता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान भी इस पाइन नट्स के हिसाब से एक प्रोड्यूसर है। दोस्तों, इस फ्रूट के लिए, पाइन नट्स के फ्रूट के लिए, दरख्त के लिए जो क्लाइमेट चाहिए वो हाई विंड वाली और सीवियर कोल्ड इन विंटर होनी चाहिए। सर्दी के सीजन में ये सीवियर कोल्ड होनी चाहिए। आपको पता है कि ज़ियारत साइड में, गिलगित बल्तिस्तान साइड में ये बहुत ही ठंड होती है, आपको मालूम है, सर्दी के सीजन में। तो ये चिलगोज़ा पाइन नट्स भी इसी तरफ होता है। दोस्तों, ये देखना है कि बेस्ट पाइन नट्स जो है दुनिया के किन मुल्कों में और किन रीजन्स में इसकी प्रोडक्शन होती है। वो उनमें चाइना, नॉर्थ कोरिया, रशिया इज ए लीडिंग प्रोड्यूसर, पाकिस्तान और मंगोलिया, ये कंट्रीज शामिल है जहाँ पे पीनट्स की काश्त, ट्रीज, प्लांट्स जो भी हैं, दरख्त इसके काफ़ी तादाद में मिलते हैं और उसकी प्रोडक्शन भी इन्हीं कंट्रीज में ज़्यादा होती है। दोस्तों, इसी पाइन नट्स से मिलता जुलता फ्रूट, उसको पाइनस कहते हैं, वो इटली, टर्की और स्पेन और पुर्तगाल में मिलता है। आपको पता है दोस्तों, मैं पहले बता चुका हूँ, मेडिटेरेनियन सी पे जितनी भी कंट्रीज हैं वहाँ पे अल्लाह ताला ने बहुत अच्छे किस्म के फ्रूट्स दिए हैं, इसीलिए उनको मेडिटेरेनियन फ्रूट्स कहते हैं। और लेकिन पुर्तगाल जो है वो मेडिटेरेनियन सी पे नहीं है, वो है अटलांटिक ओशन पे है। लेकिन पुर्तगाल की क्लाइमेट और कल्चर जो है, क्रॉप्स हैं, वो बिल्कुल वही हैं जो मेडिटेरेनियन सी की कंट्रीज पे होते हैं। दोस्तों, हमें ये देखना है कि इस पाइन नट्स से, फ्रूट से खाने से इंसान ज़ात के लिए, उसके जिस्म की में, बॉडी के लिए क्या फ़ायदे हैं। तो हमें मालूम हुआ है कि इसमें विटामिन ई और के जो है वो हाई हैं, हाई विटामिन ई एंड के होते हैं इसमें। जिंक भी होता है, कॉपर भी इसमें होता है, फास्फोरस भी होता है जिसको हम फास्फेट भी कहते हैं, और मैग्नीज भी होता है इसमें। तो ये अल्लाह ताला ने ये इस फल में ये विटामिन्स और मिनरल्स रखे हैं जो इंसान के बॉडी के लिए बहुत ही बेहतर हैं। दोस्तों, इसके खाने से कोलेस्ट्रॉल जो लेवल है वो कम होता है, यानी कोलेस्ट्रॉल को लो करता है इसके खाने से, पीनट्स के फ्रूट खाने से या पाइनस खाने की वजह से इंसान के जिस्म में कोलेस्ट्रॉल जो होता है वो कम होता है। दोस्तों, इसके बाद हम जिक्र करते हैं पीकन्स, भी एक ड्राई फ्रूट नट है जो ये वालनट से सिमिलर होता है
اور اس سے چیپر بھی ہوتا ہے۔ دوستو دیکھو، اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کا فروٹ پوری دنیا میں مختلف قسم کے فروٹ، پھل اور ان کے بینیفٹس انسان ذات کے لیے رکھے ہیں، ہمیں صرف ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو دوستو یہ پیکنس جو ہے یہ جارجیا کنٹری ہے جو یہ یورپ میں ہے، اور بلیک سی سائیڈ میں، رشین سائیڈ میں، اسی سائیڈ میں ہے یہ جارجیا کنٹری۔ یہ لیڈنگ پروڈیوسر ہے پیکنس جو نٹ ہے اس میں۔ اس کے علاوہ یو ایس اے، میکسیکو میں بھی یہ پایا جاتا ہے۔ یہ پھل جو ہے پیکنس نٹ جو ہے، اس کا درخت جو ہے یا جو ٹری ہے وہ 6 سے 8 سال میں تیار ہوتا ہے پھل دینا، اور اچھے جو ٹریز ہوتی ہیں وہ 9 سے 10 سال ایئر کی جو ان کی ایج ہوتی ہے اس میں اور اچھا پھل دیتے ہیں۔ یہ دوستو اس میں ہائر ڈگری آف فائبر ہوتا ہے۔ آپ کو پتا ہے فائبر انسان کی باڈی کے لیے، جسم کے لیے بہت بہتر ہوتا ہے۔ اس کا بہتر بینیفٹ جو ہے ہیلتھ کے لیے وہ یہ ڈائجسٹو سسٹم، انسان کے جسم میں جو ڈائجسٹو سسٹم ہے اس کو امپروو کرتا ہے اور ویٹ کو لوز کرتا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے رسک کینسر کی جو ہوتی ہے اس کو بھی ریڈیوس کرتا ہے۔ انسان کے بعد جسم کے اندر جو کینسر جب انسان ہوتی ہے تو اس کینسر کو بھی یہ رسک کو ریڈیوس کرتا ہے۔ اس کے کھانے سے کینسر کم ہوتی ہے، نہ ہوتی ہے، اس کی رسک کو ختم کرتا ہے۔ اسی طرح سے اس کو اسکن میں جو بروکنس ہوتی ہیں ان کو بھی پریونٹ کرتا ہے۔ تو دوستو دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان نباتات میں، چاہے وہ فروٹ ہوں، ڈرائی فروٹ ہوں، فریش فروٹ ہوں، ویجیٹیبلز ہوں، گرینز ہوں، یہ جتنی بھی چیزیں زمین سے پیدائش ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ ان میں کتنے بینیفٹس، فائدے رکھے ہیں، منرلز بھی رکھے ہیں، وٹامنس بھی رکھے ہیں، اور مختلف بیماریوں سے بچاؤ بھی ان میں رکھا ہے۔ تو دوستو ان چیزوں کو استعمال کرنا چاہیے۔ ظاہرہ کچھ چیزیں غریبوں کے پہنچ سے اوپر ہیں، کچھ امیر کے پہنچ میں آتی ہیں، تو ان سب چیزوں کو کبھی نہ کبھی استعمال کرنا چاہیے تاکہ ہم ان چیزوں کے فائدے جو ہیں ہمارے جسم کے لیے وہ لینا ضروری ہے۔ یہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے دنیا کے مختلف ریجنز میں، مختلف ملکوں میں مختلف قسم کے فروٹ، ڈرائی فروٹ ہوں، فریش فروٹ ہوں، ویجیٹیبلس ہوں، گرین سے آئل سیڈس ہیں، یہ ساری چیزیں پیدا کی اللہ تعالیٰ نے دی ہیں اور پیدا کی ہیں۔ تو ان دوستوں چیزوں کو، ان کی معلومات کے لیے ہمیں علم کی ضرورت ہے۔ جب تک ہمیں اچھا علم نہیں ہوگا ہم ظاہرہ نہ تو نیوز سن سکتے ہیں، نہ انفارمیشن کتابوں میں پڑھ سکتے ہیں، نہ میگزین میں پڑھ سکتے ہیں۔ آج کل سوشل میڈیا پہ بھی، یوٹیوب میں بھی ان تمام چیزوں کا ڈیٹیل میں ذکر ہے، لیکن یہ سب ہمیں جب پتہ چلے گا جب ہم ایک اچھا علم ہوگا، اچھی تعلیم ہوگی، ہمیں معلومات ملے گی اور ہم اپنے بینیفٹ کے لیے معلومات حاصل کرتے ہیں۔ تو دوستو ہمیں اپنے علم کی طرف بھی توجہ دینی چاہیے، بہتر سے بہتر علم حاصل کرنا چاہیے۔ دوستو آج کا ہمارا پروگرام یہیں پورا ہوتا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں کسی اور بات پہ بات کریں گے۔ جب تک مجھے اجازت، السلام علیکم۔